अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे अल्लाह ताला की रहमत की। यह है कि अल्लाह ताला की रहमत से हमें मायूस नहीं होना चाहिए। हमें हमेशा अल्लाह ताला से उम्मीद लगा के रखनी चाहिए, और जो काम यानी कि हम करते हैं, हमें 100% 100% यकीन होना चाहिए कि अल्लाह ताला जो है ये हमारे अमाल को जानता है, हमारी नियतों को जानता है। हमें अल्लाह ताला से जो उम्मीदें लगाई हैं, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला अपने नबी के सदक़े हमारी उम्मीदों को, हमारी दुआओं को कबूल व मंजूर फरमाएगा। और हमें अल्लाह ताला की रहमत से नाउम्मीद नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम जो काम भी करते हो, मैं उन्हें देखता हूँ, और मैं तुम्हारे दिलों में रहता हूँ, मैं तुम्हारी शारक से भी करीब हूँ। इसलिए अल्लाह ताला के करीब होने के लिए हमें 5 वक़्त की नमाज़ पढ़नी चाहिए। और वो अल्लाह ताला जो है वो पाक साफ़ लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, और वो अल्लाह ताला उनको अपनी हिफाज़त में रखते हैं। अल्लाह ताला जिसकी हिफाज़त करता है, उससे कोई भी नुकसान नहीं पहुँचा सकता। हज़रत अली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जब तक तुम्हारी माँ ज़िंदा है और उसके होंठ तुम्हारे लिए दुआ के लिए हिलते रहते हैं, तो तुम दुनिया के अमीर तरीन इंसान हो। अल्लाह ताला जब किसी बंदे से बेहद खुश होता है, तो उसे अपने महबूब की मोहब्बत अता करता है। बेशक मेरा रब दुआओं को सुनने वाला है, और इसमें हमें कोशिश करनी चाहिए कि नमाज़ फ़जर जो है वो हम अपने दिन का आगाज़ नमाज़ फ़जर से करें। और क्योंकि नमाज़ फ़जर में बहुत बरकत है, वो बड़ी बाबरकत वाली नमाज है। उसमें अल्लाह ताला अपने फ़रिश्तों को हुक्म देते हैं कि जाओ देखो मेरा कौन कौन सा बंदा मेरी इबादत में लगा हुआ है। अब जो लोग सर्दियों में या गर्मियों में सर्दियों में अपने गर्म बिस्तरों से उठ के अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, नमाज़ फ़जर अदा करते हैं, उस टाइम अल्लाह ताला हुक्म देते हैं फ़रिश्तों को कि इनके घरों में रिज़्क़ बाँट के आओ, और उस टाइम रिज़्क़ बँट रहा होता है। तो नमाज़ फ़जर नींद से बेहतर है। इसको इसलिए भी नींद से बेहतर कहा गया है क्योंकि नमाज ज़िंदगी है। ठीक है, हम नमाज अदा ज़िंदा रहेंगे, इंशाल्लाह नमाज फ़जर हम अदा करते रहेंगे। ठीक है, अब हम अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद बातें आपसे कर लें कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बच्चों से बहुत मोहब्बत थी। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो वालिदैन होते हैं, उनका सबसे पहला फ़र्ज़ ये होता है कि जब उनका बच्चा इस काबिल हो जाए कि वो अपने हाथ से खाना पीने लगे, वालिदैन को उसका पता चले कि वो अपने हाथ से खाने पीने का काबिल हो गया है, तो सबसे पहले वो अपने बच्चों को खाना खाना सिखाएं। उसे बताएं कि खाना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के शुरू करना है, और दाएं हाथ से खाना है, और अपने से कितने फासले पे रख के खाना खाना है, ताकि जब बच्चा प्लेट से नवाला उठाता है, अपने मुंह तक लाता है, तो वो नीचे ना गिरने पाए। ये सारी अच्छी बातें हमने अपने बच्चों को सिखानी है, जो हमारे प्यारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों को सिखाई। इसके बाद ये है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप जो कुछ आप कमाते हो, अल्लाह ताला आपको अता करता है, उसमें से आप अल्लाह की राह में ख़र्च करो। अल्लाह की राह में ख़र्च करने से इंसान की दौलत में कभी कमी नहीं आती, बल्कि जितना आप ख़र्च करते हो अल्लाह ताला उससे ज़्यादा आपको देता है, बल्कि उससे 10 गुना ज़्यादा अल्लाह ताला आपको देते हैं। तो अब ये है कि एक और बात हम कर लें कि क़यामत के दिन का मालिक अल्लाह के सिवा कोई नहीं है। वो तुम सबको क़यामत के दिन जमा करेगा, जिस दिन के आने में कोई शक नहीं है, और अल्लाह से बढ़कर किसी की बात सच्ची नहीं हो सकती। अल्लाह ही सबको खिलाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए कि क्या मैं अल्लाह के अलावा किसी और को पनाह वाला बना लूँ, जबकि ज़मीन और आसमान का खालिक अल्लाह ताला ही है, वो ही सबको खिलाता है। हमें अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करना चाहिए। शिर्क अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना चाहिए। और हमें अल्लाह ताला ने पैदा किया है,
ہمیں اسی کی عبادت کرنی چاہیے، وہی سب سے بڑھ کر ہماری حفاظت کرنے والا نگہبان ہے۔ ہمیں جو کچھ بھی مانگنا ہے اپنے رب تعالیٰ سے مانگنا ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ بہت رحمان اور رحیم بھی ہے، اور رحمان اور رحیم ہے، وہ اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی ظاہر باطن کا علم رکھنے والا ہے، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی یہ معبود نہیں، وہ بادشاہ ہے، نہایت مقدس ذات ہے، امن و سلامتی دینے والا، نگہبان، سب پر غالب اور اپنا حکم نافذ کرنے والا ہے، اور عظمت اور بڑائی والا ہے۔ اللہ اس شرک سے پاک ہے جو لوگ کر رہے ہیں، یعنی کہ پیروں فقیروں کو مانتے ہیں، کوئی نقلی اور جعلی پیر ہوتے ہیں۔ حکمت سے بھرپور تخلیق انسانیت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کی ہے، انسان کو بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ جب وہ انسان ایک انتقال کر جاتا ہے، وفات پا جاتا ہے، اور جب قیامت کے دن اس کی ہڈیاں تک نہیں رہیں گی تو اللہ تعالیٰ دوبارہ سے اس کو زندہ کریں گے، اس کی ہڈیوں کو جوڑیں گے، پھر اس میں جان ڈالیں گے تو وہ پھر زندہ ہوگا، اور روز حشر میں اس کا حساب ہوگا۔ جب وہ قیامت کے روز اٹھیں گے تو سب لوگ یہی کہہ رہے ہوں کہ ہیں ہم اتنا تھوڑا سوئے ہیں، اور سب بھاگتے ہوئے میدان حشر میں اللہ کے حضور جا کے پیش ہوں گے، اور پھر وہاں پہ جو جو ہم نے ساری زندگی میں رہ کے عمل کیے ہوں گے، وہاں پہ ہمیں ہمارے اعمال نامے، جو اچھے لوگ ہوں گے ان کو دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا ان کا اعمال نامہ، اور جو برے لوگ ہوں گے ان کو ان کا اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جن کا اخلاق اچھا ہے۔ اخلاق اچھا ہے یعنی لوگوں سے وہ بڑے اچھے طریقے سے خوش اخلاقی سے ملتے ہیں۔ تو اور یہ ہے کہ دوسری بات یہ ہے کہ جنت میں جانے کے 2 بڑے دروازے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سی چیز سب سے زیادہ لوگوں کو جنت میں لے جانے کا باعث بنے گی یا باعث ہوگی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ کا ڈر اور اچھا اخلاق، یہ 2 چیزیں انسانوں کو جنت میں لے جائیں گی۔ اور یہ ہے کہ جو لوگ انصاف سے، جو لوگ کاروباری کرتے ہیں، تجارت ہیں، ترازو میں وزنی چیز جب تولتے ہیں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روز قیامت مومن کے ترازو میں حسن اخلاق سے زیادہ بھاری کوئی چیز نہیں ہوگی، اور یقیناً اللہ تعالیٰ بدگو اور بد کلام لوگوں پر ناراض ہوگا، اور مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو جو اخلاق والے لوگ ہیں وہ بہت زیادہ پسند ہوں گے، اور اخلاقیات جو ہے اس کا درجہ بہت ہے، اخلاق والا کہاں جا پہنچا، یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن اپنے عمدہ اخلاق کے ذریعے سے راتوں کو قیام کرنے والے اور دن کو روزہ رکھنے والے شخص کا مقام حاصل کر لیتا ہے، ٹھیک ہے، اور ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان باتوں پر عمل پیرا ہونا چاہیے، اور چونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت اخلاق والے تھے، ان کا اخلاق اللہ تعالیٰ کو بہت پسند تھا۔ ایک اور بات یہ ہے کہ کامل ترین اور مومن کون ہے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان میں کامل ترین اور وہ مومن وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہے۔ آج ہم اخلاق کے ٹاپک پہ زیادہ بات کر رہے ہیں، بس وہ چند باتیں کرتے کرتے یہ اخلاق اچانک میرے ذہن میں آ گیا۔ تو ہمارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ اللہ کے بہت پیارے محبوب تھے، تو انہوں نے فرمایا کہ قیامت والے دن مجھے محبوب ترین لوگ وہ ہوں گے جن کا اخلاق سب سے عمدہ ہوگا، سب سے اچھا ہوگا، جن کے پہلو نرم ہیں، وہ دوسروں کے ساتھ محبت اور الفت سے پیش آتے ہیں، اور دوسرے ان کے ساتھ الفت اور محبت کا رویہ رکھتے ہیں، مطلب دونوں طرف سے ہوتا ہے کہ سب ایک دوسرے کے ساتھ پیار اور محبت اور الفت سے رہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آج آپ کو یہ باتیں میری اچھی لگی ہوں گی۔ تو جاتے جاتے ایک اور بات کر دوں کہ جو لوگ
لوگوں کے قریب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہے، یعنی جو لوگوں کے دلوں میں رہتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ میرے سب سے قریب ہے۔ تم میں سے عمدہ اخلاق والے وہ لوگ ہیں جو قیامت کے دن مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے، وہ میرے سب سے زیادہ قریب ہوں گے، اور وہ ہیں حسن اخلاق والے لوگ۔